अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान नादर गुरामानी। नाजरीन, हाल ही में जो अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान मुज़ाकरात का सिलसिला, पहले दोहा और बाद में जो इस्तांबुल में मुज़ाकरात के हवाले से जो मुख्तलिफ राउंड्स हुए, कल तक की ख़बरें तो यही थी कि वो मुज़ाकरात जो हैं वो नाकाम हुए। आज भी हमने देखा कि वज़ीर दिफ़ा हों या वज़ीर इत्तलात हों, उनके अहम बयानात भी सामने आए, जो कि उन्होंने कहा कि अफ़गानिस्तान के सामने जो उसूली मौक़िफ़ था पाकिस्तान ने वो भी रखा, और अब अगर अफ़गानिस्तान की ज़मीन पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल होती है तो फिर सरहद पार पाकिस्तान हमला कर सकता है। इसी के साथ साथ उन ख़बरों के बाद कि मुज़ाकरात नाकाम हो गए, अब ये भी ख़बरें आ रही हैं कि अफ़गानिस्तान ही की दरख्वास्त पर दोबारा मुज़ाकरात शुरू करने पर पाकिस्तान ने इत्तफ़ाक़ कर लिया है या उन्होंने रज़ामंदी ज़ाहिर कर दी है। हाल ही में हमने कुछ जो दोस्त ममालिक हैं उनके बयानात भी देखे कि वो भी ये कोशिशें कर रहे थे कि पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान जो मुज़ाकरात हैं वो किसी तरह कामयाब हों, किसी एक नुक्ते पर या जो नुकात रखे जा रहे हैं उन पर किसी तरह इत्तफ़ाक़ हो सके। लेकिन अब आगे सूरत हाल होगी क्या? मुज़ाकरात जो कल तक की सूरत हाल थी, आज अगर अफ़गानिस्तान ने ख़ुद ये दरख्वास्त की है तो सूरत हाल किस तरफ जाएगी? जौहर सलीम साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे गुफ्तगू करेंगे। साहब, बहुत शुक्रिया सर वक्त निकालने का। सबसे पहले तो ये गुज़िश्ता 4-5 रोज़ से जो मुसलसल ख़बरें आ रही हैं मुज़ाकरात के हवाले से, जो पाकिस्तान का एक उसूली मौक़िफ़ है उस हवाले से भी रिपोर्ट हो रहा है, आपकी नज़र में जो कल तक की सूरत हाल पैदा हुई, जो पेचीदगियाँ सामने आई, वजूहात सर क्या हो सकती हैं आपकी नज़र में? जी देखें, वजूहात तो वो हम सबको मालूम है। वहाँ पे 3-4 फैक्टर्स हैं। एक तो ये है कि तालिबान जो है उनके भी आपस में कई धड़े हैं। वहाँ पे एक कंधारी धड़ा है, हक्कानी का है, एक सेंट्रल अफगानिस्तान के लोगों का है। तो उनमें एक तो इत्तेफाक भी उसका थोड़ा मुश्किल हो जाता है। फिर उनकी एक आइडियोलॉजिकल जो उनकी है ना, बहुत अरसे से उनकी टीटीपी के साथ जो है हार्मनी है। सिर्फ आइडियोलॉजिकल नहीं बल्कि वो इकट्ठे जो हैं ये लड़ते रहे हैं अमेरिकन के खिलाफ उस वक्त। तो वो उनके बहुत से एलिमेंट्स जो हैं वो समझते हैं कि जी हम तो एक ही हैं। फिर तीसरी चीज़ जो है वो इंडिया फैक्टर है। चौथी चीज़ ये है कि ये कोई नॉर्मल स्टेट या नॉर्मल एक हुकूमत तो है नहीं। आपको पता है ये तो एक रेजिस्टेंस ग्रुप्स था, ये बेसिकली जो है ना एक कॉन्फ्लिक्ट की पैदावार थे ना ये बेसिकली, और वो कॉन्फ्लिक्ट में ही थ्राइव करते हैं। तो उनको बेसिकली इसलिए जब पहली बार भी इक़्तिदार मिला तो आपने देखा कि क्या हुआ था उस वक्त भी अफगानिस्तान में दुनिया भर के जो दहशतगर्द ग्रुप हैं सारे, वो उन्होंने अपने लिए स्पेस उनको मिल गई थी और वहां से वो ऑपरेट कर रहे थे, और फिर उसका नतीजा तबाही की सूरत में निकला। तो इसलिए जो है ना ये कोई एक फैक्टर नहीं है बेसिकली जिसकी वजह से जो है उनकी तरफ से हमें अभी तक वो वाली सिंसेरिटी भी नजर नहीं आ रही, वो वाली जो सी एन क्लैरिटी ऑफ पर्पस। सर इसमें आप जैसे इंडिया के फैक्टर का आपने जिक्र किया जौहर साहब, आप समझते हैं कि उनका भी एक बड़ा रोल है इसमें हिंदुस्तान का? जी बिल्कुल। देखें इंडिया फैक्टर तो अभी देखें वो क्या कोशिश करते रहे हैं, उनका रोल तो साफ नजर आता है। वो तखरीबकारी वहां से अफगानिस्तान के कंधे पे रख के बंदूक चलाना चाहते हैं, और उसमें कई बार वो कामयाब भी हुए। उनकी जो ये ऑफेंसिव डिफेंस स्ट्रेटजी है सो कॉल्ड अजीत डोवाल की, वो क्या है? वो यही है कि जी ये प्रॉक्सी ऑर्गेनाइजेशंस को या प्रॉक्सी ऑर्गेनाइजेशंस क्या होती हैं? ये दहशतगर्द तंजीमें, उनको इस्तेमाल करके पाकिस्तान को कमजोर करें। तो ये जो है और उसके लिए अफगानिस्तान में उनको बहुत ज़्यादा एक फर्टाइल ग्राउंड मिलती रही है हमेशा से। अभी भी उन्होंने अपने लिए पहले तो हालांकि यही हिंदुस्तान था जो तालिबान को कहता था कि ये किराए के सिपाही हैं, ये जो है ना इनसे पाकिस्तान बात कर रहा है उन लोगों से जो कि जालिम है, जो कि ह्यूमन राइट्स वायलेशंस करते हैं, और फिर अभी उनसे वो हॉबनॉब कर रहे हैं, फॉरेन मिनिस्टर लेवल पर मुज़ाकरात कर रहे हैं, और उसमें जो उनसे उनको बहुत सारी इंसेंटिव्स दे रहे हैं। और ये भी हमें पता है कि इसके अलावा भी वो हिंदुस्तान फंडिंग जो उनसे बहुत ज़्यादा करता है, ये जो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस हैं, और वो ज़ाहिर है फंडिंग वो काफ़ी सारी अफगानिस्तान के थ्रू होती है। तो हिंदुस्तान का तो हमें ज़ाहिर है उसमें रोल जो है साफ नज़र आता है। वो तो स्पॉइलर हैं, और साथ ही साथ वो जो है ना बेसिकली उनकी कोशिश है कि पाकिस्तान के लिए एक 2 फ्रंट सिचुएशन कायम की जाए, पाकिस्तान के लिए जहाँ भी हो सके मुश्किलात कायम पैदा करें, चैलेंजेस पैदा करें पाकिस्तान के लिए। लेकिन उसके लिए उनको मौका तभी मिलता है जब अफगानिस्तान में भी उनके लिए कंडीशंस फेवरेबल होती हैं। और वो फिर जो है ना बदकिस्मती की बात है कि यही तालिबान जो है एक वक्त था कि पूरी दुनिया हमें जो है ना इल्ज़ाम दे रही थी, हमें मौजूदा इल्ज़ाम ठहरा रही थी कि जी हम तालिबान को सपोर्ट करते हैं, इनको हमने पाकिस्तान में जो है ना सारी स्पेस दी हुई है, यहाँ से ऑपरेट करते हैं।
ان کے لیے پوری دنیا کی ہمیں جو ہے نا وہ سفارتی طور پہ اور ایون ہمارے تعلقات بہت سارے ملکوں سے خراب ہوئے ہیں. تو کئی ملکوں میں امبیسڈر تھا جہاں پہ میں نے خود دیکھا کس طرح جو ہمارے تعلقات متاثر ہوئے ان کی وجہ سے. لیکن اب جب وہ اقتدار میں آئے ہیں تو اس کے بعد سے وہ جو ہے نا ان کا رویہ بالکل مختلف ہے. وہ جو ہے پاکستان اور وہ ہندوستان کو دیکھ لیں, اس وقت وہ زیادہ جو ہے نا فیوریبلی انکلائن تو ہندوستان کی طرف نظر آ رہے ہیں. حالانکہ یہ میرا خیال ہے اور بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں, جو بھی سمجھدار لوگ ادھر بھی بیٹھے ہیں افغانستان میں, اور وہاں پہ میجورٹی آف پاپولیشن بھی یہ سمجھتی ہے کہ یہ ان کے انٹرسٹ میں نہیں ہے پاکستان کے ساتھ اس قسم کی تعلقات رکھنا, کشیدہ قسم کے, اور پاکستان اس طرح کی ٹیررسٹ گروپس کو یہاں پہ اسپیس دینا. لیکن ظاہر ہے کہ جو اس وقت طالبان رجیم ہے, پالیسیز تو ظاہر ہے ان کے اندر سے ہی ایمرج کرتی ہیں, پر ان کو یہ سمجھنا پڑے گا. ابھی یہ مذاکرات کی آپ نے بات کی, جی تو 4 دن تو دیکھیں, لیکن جوہر سلیم بالکل جی, لیکن جوہر سلیم صاحب یہ جو مذاکرات ناکام ہوئے, اب دوبارہ اگر افغانستان درخواست کر رہا ہے تو ہم تو یہ کہہ سکتے ہیں کہ افغانستان کو احساس ہو رہا ہے, یا جو ہمارا نیریٹو ہے اس کو بین الاقوامی سطح پر بھی ایک انڈورسمنٹ اس کی ہو رہی ہے. تو افغانستان کا واپس آنا بھی خوشائند ہی ہم کہہ سکتے ہیں کہ ان کو احساس ہوا ہے. جی بالکل, دیکھیں یہ میں تو سمجھتا ہوں کہ جو بھی سچویشن ہے, جتنا بھی بڑا چیلنج ہے, دیکھیں پاکستان کو ایک ملٹی ڈائمینشنل یا ملٹی فیسیٹڈ اسٹریٹجی ہی کرنی پڑے گی. اس میں جو ملٹری کیپیبلٹی ہے ہماری وہ بہت اہم ہے. ظاہر ہے کائنیٹک آپریشنز بہت اہم اسٹریٹجی کا حصہ ہوں گے, لیکن ساتھ ہی ساتھ جو ہمارے پاس اقتصادی کارڈ ہے, جو ٹریڈ کا کارڈ ہے, جو ہے نا جو کنیکٹیوٹی کا کارڈ ہے, جو سفارتی ہمارے پاس کارڈ ہے, کیونکہ اگر انہوں نے سفارتی دنیا میں کوئی ریکگنیشن لینی ہے وہ بھی پاکستان کے ذریعے سے اس کی چانسز بڑھتے ہیں. ورنہ تو دیکھیں طالبان 1.0 جو پہلی ان کی حکومت تھی اس میں صرف 3 ملکوں نے ان کو تسلیم کیا ہوا تھا. اس میں پاکستان تھا اور سعودی عرب اور UAE تھے, جن کو پاکستان نے ریکویسٹ کر کے تسلیم کروایا تھا ان کو. تو ابھی بھی دنیا میں صرف روس نے ان کو تسلیم اس وقت رشیا نے کیا ہے, صرف اور تو کسی نے نہیں کیا ڈی جورو طور پہ, مکمل طور پہ. ڈی فیکٹو جس کو کہتے ہیں نا کہ ٹھیک ہے اس وقت ہم آپ سے بات کر سکتے ہیں, ہم آپ کو پوری طرح تسلیم نہیں کرتے, وہ تو کئی ملکوں سے بات کر رہے ہیں. تو بات یہ ہے کہ دیکھیں ہمارے پاس یہ ساری لیوریجز ہیں اور ہمیں یہ ساری لیوریجز ہی استعمال کرنی پڑے گی. کوئی ایک حل نہیں ہے بدقسمتی سے, کوئی ایک سلور بلٹ نہیں ہے کہ جی بس وہ ہم استعمال کریں اور یہ ہو جائے. اور یہ جو ہے اگر دیکھیں یہ معاہدہ ہو بھی جاتا ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہوگا کہ چیلنج ختم ہو گیا کوئی. پھر اس معاہدے پہ عمل درآمد کرنا بھی جو ہے وہ بھی کوئی آسان نہیں ہوگا, انشور کرنا کہ وہ اس پہ پراپر عمل درآمد بھی ہو اس کے بعد. تو اس لیے یہ دیکھیں یہ ایک ایسی سچویشن ہے کہ جو کہ ایک کنٹینیوئنگ پروسیس ہوگا. اس کا حل بھی جو ہے نا وہ ایک دیر پا جو ہے نا اسٹریٹجی کے ذریعے ہی ممکن ہے. کوئی ٹیکٹیکل حل نہیں ہے اس کا کہ جی ایک چیز ہم کریں, مثال کے طور پہ ملٹری آپشن صرف استعمال کریں اور یہ مسئلہ حل ہو جائے, تو وہ بھی نہیں ہے. اس میں ہمیں سارے جو اپنی لیوریجز ہیں سب استعمال کرنی پڑے گی. ایک بڑی کوآرڈینیٹڈ, بڑی جو ہے نا ویل کیلیبریٹڈ قسم کی اسٹریٹجی اپنانی ہوئے گی. اور جو ہے نا اور یہ چیلنج ہمارے لیے میرا خیال ہے کہ رہے گا جو ہے نا کبھی کم کبھی زیادہ. لیکن پاکستان نے اس سے پہلے بھی دیکھیں بہت سے چیلنجز فیس کیے ہیں. ہم تو لوکیٹڈ ہی ایک بڑے چیلنجنگ ریجن میں ہے نا, ہندوستان کے ساتھ ہمارے تعلقات جو ہیں وہ ہمیشہ سے وہ بھی چیلنجنگ رہے ہیں. تو ٹھیک ہے, مطلب جو ان سے ملکوں میں مسئلے درپیش آتے ہیں اور آپ ان سے نمٹتے بھی ہیں, اور وہ جو ہے نا بالکل جی بالکل ٹھیک ہے. جوہر سلیم صاحب بہت شکریہ سر وقت نکالنے کا. تھینک یو. ناظرین, جوہر سلیم صاحب کی گفتگو آپ نے سنی. اب جو افغانستان دوبارہ ایک مذاکرات شروع کرنے کی جو درخواست کی ہے یہ بھی پاکستان کے موقف کی اور پاکستان کی ایک کامیابی ہی ہے. اور جیسے جوہر سلیم صاحب نے کہا کہ اگر یہ معاہدہ ہو بھی جاتا ہے تو اس کے باوجود اس پر عمل درآمد سمیت کئی چیلنجز درپیش ہوں گے جس پر پہلے کی طرح پاکستان کو نظر رکھنی پڑے گی. ہم یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد جو دیگر سیاسی ایشوز ہیں ان پر گفتگو کرتے ہیں.